अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब ठीक होगा और सबको ठीक होना भी चाहिए। मैं तो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा दुआएं करती हूँ। उम्मीद है आप लोग भी मेरे लिए दुआएं कीजिएगा। आज की वीडियो में आप लोग देखेंगे क्लीनिंग भी हो रही है, चीज़ें ऑर्गेनाइज भी हो रही हैं, ग्रॉसरी वगैरह भी करके ला रही हूँ। तो सब कुछ आप लोगों के सामने है। साथ साथ आप लोगों ने मेरी बातें भी सुननी है और साथ साथ मेरी वीडियो को एंजॉय भी करना है। आप सबको मेरे हाथ पे बनोला भी नज़र आ रहा होगा क्योंकि मैं बहुत सख्त बीमार थी। मुझे सुबह शाम ड्रिप्स का कहा है डॉक्टर ने 7 दिन। अभी मैं ड्रिप भी लगवा के आई हूँ, साथ ग्रॉसरी भी करके आई हूँ, बच्चों को अकेडमी वगैरह भी छोड़ के आई हैं। बहुत ज़्यादा काम है। इस हालत में भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहती कोई भी ऐसा दिन हो कि मैं आप लोगों के साथ मिस हो जाऊँ आप लोगों को वीडियो दिखाने के लिए, आप लोगों के साथ कोई भी अपनी लाइफ को शेयर करने के लिए। और मुझे ना आज ठंड भी बहुत ज़्यादा लग रही थी और मैंने स्वेटर भी पहना हुआ है। मेरे हालात चेक करें कि मैं कितनी ज़्यादा बीमार होंगी। तो बस यहाँ पे जितनी भी ग्रॉसरी वगैरह है उनको सब कुछ अब यहाँ पे मैं ऑर्गेनाइज भी करूँगी मेड के साथ मिलके। दोनों हाथों से काम भी कर रही हूँ और वीडियो वगैरह भी बना रही हूँ। अगर आप लोग मेरी दिली तौर पे हेल्प करना चाहते हैं ना तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। क्योंकि अगर हम आपस में एक दूसरे को दुआओं में याद रखेंगे ना तो पता नहीं कौन सा कबूलियत का टाइम होता है कि अल्लाह ताला किसी ना किसी की दुआ में हम सबको भी सुन ले। अगर आप लोगों ने गलती से आज मेरी वीडियो पे क्लिक कर दिया ना, वो मेरे थंबनेल को देख के किया होगा, आई एम श्योर यही होगा। तो उस बारे में बात कर लेते हैं कि किस टॉपिक पे मैंने आज ये वीडियो बनाई है और मैं आप लोगों के साथ क्या शेयर करना चाहती हूँ। सबसे पहले कि हम जो व्लॉगर्स को देखते हैं जैसे एस्ट्रोलॉजी जुल्करनैन हो गया और डकी भाई वगैरह हो गया, और भी बहुत से ब्लॉगर्स हैं जो कपल्स आते हैं। जब हम उन कपल्स को देखते हैं ना कि वो आपस में इतने खुश हैं, अपनी ज़िंदगी को इतना अच्छा एंजॉय कर रहे हैं, इतना अच्छा एंटरटेन कर रहे हैं, सिर्फ एक पैसे के पीछे। ठीक है ना। अगर आज या कल या आप लोगों के पास या मेरे पास खुला पैसा आ जाए ना तो किसी भी मियाँ बीवी में लड़ाई नहीं होगी, किसी रिश्ते में लड़ाई नहीं होगी। ठीक है, ये चीज़ गारंटी है। वो माशाल्लाह मियाँ बीवी जो कपल्स हैं, हस्बैंड भी अपनी अर्निंग कर रहा है, वाइफ भी अर्निंग कर रही है और अपनी लाइफ को एंजॉय भी कर रहे हैं, साथ साथ उनके जो बच्चे हैं वो भी इंजॉय कर रहे हैं, उनकी फैमिली इंजॉय कर रही है, वो खुद इंजॉय कर रहे हैं। क्योंकि वो ज़ाहिर सी बात है वो पूरा दिन व्लॉगिंग करते हैं, अर्निंग करते हैं, हस्बैंड भी वाइफ भी, और शूट्स वगैरह भी करते हैं, उनको वहाँ से भी अर्निंग हो जाती है। तो आप लोगों को लगता है कि यार कभी इनमें लड़ाई नहीं हुई, कभी इनमें कोई नोक झोंक नहीं हुई जो हम लोग आम मियाँ बीवी में होती रहती है। सिर्फ मसला पैसे का है। दुनिया में ना पैसे की, मैं कहती हूँ इतनी अब वो चीज़ होगी ना कि सिर्फ पैसे की कदर है। दुनिया में सिर्फ पैसे की कदर रह गई है। अगर हम आज कहेंगे ना हमारे से ये रिश्ता छूट जाए, वो रिश्ता छूट जाए, लेकिन पैसा नहीं कम होना चाहिए। हम रिश्तों के बगैर रह लेंगे, हम दुनियादारी के बगैर रह लेंगे, लेकिन पैसे के बगैर नहीं रह सकते। क्योंकि हमने अगर एक जगह से दूसरी जगह जाना है ना तो हमारे पास पैसे होने चाहिए। हमारे पास अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए पैसे होने चाहिए। आजकल मियाँ बीवी के सबसे ज़्यादा नोक-झोंक क्या होती है, मेरी ये ख्वाहिश नहीं पूरी की, मुझे किचन का सामान नहीं ला के दिया, मुझे अपनी ब्यूटी का सामान नहीं लेके दिया, बच्चों के स्कूल के खर्चे नहीं पूरे हो रहे, बच्चों की ख्वाहिशात नहीं पूरी हो रही। तो बच्चे अलहदा माँ बाप के ऊपर होते हैं, आप लोग हमारी ख्वाहिशात नहीं पूरी करते, आप हमें ये चीज़ नहीं लेके देते। तो सबसे बड़ी वजह क्या है लड़ाई की? सिर्फ पैसा। हर घर में लड़ाई झगड़ा सिर्फ पैसे की वजह से होता है, चाहे वो मियाँ बीवी में हो, भाई भाई में हो, कोई भी रिश्ता हो, पैसे की है। पैसे की जो जंग है ना वो इस टाइम इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि मैं क्या करूँ कि पैसा जीत रहा है, रिश्ते छूट रहे हैं, बच्चे छूट रहे हैं, हर चीज़ छूट रही हैं। मियाँ बीवी जो है परदेस काट रहे हैं पैसे की वजह से, माँ बेटे से दूर है परदेस की वजह से। सिर्फ क्या होता है कि हमारे मुल्क के अब जो हालात जा रहे हैं ना, यहाँ पे मैं कहती हूँ कि कमाना इतना मुश्किल हो गया, महंगाई अरूज पे चली गई है। बल्कि आप सबको तो बताने की ज़रूरत है नहीं, आप लोग भी मेरे जैसे हैं। तो जो हम इन व्लॉगर्स को देखते हैं ना कि पाकिस्तान में रहते हैं, याशी भी करते हैं, एंटरटेन भी करते हैं, मतलब आउट ऑफ कंट्री भी जाते हैं, और पाकिस्तान में भी इनकी लाइफस्टाइल बहुत अच्छा है क्योंकि वो दो लोग अर्निंग कर रहे हैं, वो कमा रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है वो भी सुबह उठते हैं, व्लॉगिंग करते हैं, पूरा दिन उनका जाता है, मेहनत करते हैं, और वो दोनों जो कपल्स हैं वो अर्निंग कर रहे होते हैं ना किसी तरह प्लेटफॉर्म में कर रहा है, कोई शूट से कर रहा है, कोई व्लॉगिंग से कर रहा है, कोई टिकटॉक से कर रहा है, लेकिन कमा रहे हैं ना, कमा रहे हैं। पैसा एक ऐसी चीज़ है कि जहाँ पे पैसा होगा ना आपकी वहाँ पे इज्जत होगी, चाहे वो मियाँ बीवी हो, बहन भाई हो, रिश्तेदार हो, जहाँ पे भी हो। उस किसी को पता होगा ना इसके पास पैसा बहुत है, वो आपकी वैसी ऑटोमेटिक ना इज्जत करना शुरू कर देगा।
پہلے ہم سنتے تھے کہ باہر کی جو مرد ہو عورت ہو دونوں کماتے ہیں تو گزارے ہوتے ہیں، لیکن اب پاکستان میں بھی یہی ہے۔ پاکستان میں اگر آپ نے اپنی لائف سٹائل کو یا بچوں کی لائف سٹائل کو، بچی کی سٹڈی کو، بچوں کی ہر خواہشات پوری کرنی ہے نا، تو ہسبینڈ علیحدہ ارن کرے، جو بیوی ہے وہ علیحدہ ارن کرے، تو ہی اچھی لائف سٹائل ہو سکتی ہے۔ اکیلا جو مرد ہے نا وہ سارے اخراجات پورے نہیں کر سکتا، وہ پورے لائف سٹائل نہیں اٹھا سکتا، اور اگر ہم اس طرح سے کرتے ہیں، اپنے ہسبینڈ کے اوپر برڈن دیتے ہیں، تو وہ ڈپریشن کا مریض ہو جاتے ہیں۔ وہ ہر وقت یہی سوچتے رہتے ہیں کہ بیوی کی، بچوں کی، ماں باپ کی کہاں سے خواہشیں پوری کروں۔ اس لیے آج کل کی جو بچیوں کی آپ لوگ اپنی تربیت دے رہے ہیں نا، ان کو انڈیپینڈنٹ بنائیں، تاکہ بعد میں جا کے اگر وہ اپنے ہسبینڈ کے لیے نہیں تو اپنے لیے تو سٹینڈ لے سکتی ہے، اپنے لیے تو ارن کر سکتی ہے نا۔ جو ہمارا ٹائم تھا نا وہ گزر گیا، لیکن جو اب آنے والا وقت ہے نا اس میں بیٹیوں کو انڈیپینڈنٹ بنانا بہت ضروری ہے۔ یہ چیز آپ لوگ نوٹ کر لیں، اگر آپ کے گھر میں 2 بیٹیاں ہیں، 3 بیٹیاں ہیں، تینوں کو انڈیپینڈنٹ بنائیں۔ تینوں کو انڈیپینڈنٹ بنانا بہت ضروری ہے۔ آگے جا کے ان کے کیا حالات ہیں، ان کے کس طرح کے نصیب ہیں، ان کو اتنی ان کی سٹڈی ہونی چاہیے، ان میں اتنا کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ وہ خود کما کے ارن کر سکتی ہیں، کسی کے اوپر بوجھ نہیں بنیں گی۔ میں ان سب ہاؤس وائفز کو کہوں گی کہ اگر آپ گھر میں بیٹھ کے یہ یوٹیوب ہی چلا لیں، شاید آپ کی قسمت آپ کو آگے لے جائے، لیکن ایک دفعہ چانس ضرور لیں۔ اور مجھے لگتا ہے کہ تقریباً 50 سے 60% اب پاکستان میں نا یوٹیوب بہت زیادہ اوپر آ چکا ہے، خاص طور پہ جو ہاؤس وائفز ہیں نا ان کے لیے۔ وہ گھر میں بیٹھ کے یہ کام کر سکتی ہیں، کیونکہ کچھ ایسی ہاؤس وائفز ہیں جن کو باہر جانے کی پرمیشن نہیں ہے، باہر جا کے کام کرنے کی پرمیشن نہیں ہے، ان کے لیے یوٹیوب جو ہے نا بیسٹ پلیٹ فارم ہے۔ ایک دفعہ اپنی قسمت آپ لوگوں نے ضرور آزمانی ہے۔ ویسے بھی آپ سب کے سامنے ہے کہ جتنے بھی بلاگرز ہیں وہ سب یوٹیوب سے ارننگ کر رہے ہیں۔ ہاں، یوٹیوب کے ساتھ ساتھ شوٹس ہو گئی، پروموشنز ہوگی، وہ ان میں سے بھی ارن کرتے ہیں۔ اگر وہ آپ کہیں کہ وہ سارا یوٹیوب سے پیسہ کماتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ شوٹس ہو گئے، پروموشنز بھی آپ کو بہت زیادہ ارننگ دیتی ہیں۔ ساتھ ساتھ آپ کے جو دوسرے پلیٹ فارم میں جیسے فیس بک کو مانیٹائز کر لیں، وہاں سے آپ کو ارننگ ہوگی۔ ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ آپ یو کے یا یو ایس اے کا بنا لیں، وہاں سے آپ کو ارننگ ہوگی۔ لیکن میں ایک بات کہوں گی، لائیو نہ آئیے گا۔ لائیو میں نا میں کہتی ہوں کہ مجھے لائیو نہیں پسند ہے، لائیو ٹک ٹاک پہ مت آئیے گا، وہاں پہ بس یہ کہہ لیں کہ وہ ہمارے لائق نہیں ہے۔ باقی آپ لوگ جو بھی ہیں پردے میں رہ کے یا جیسے بھی آپ فیس لانا چاہتے ہیں، سر پہ دوپٹہ رکھ کے، جیسے بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے، آپ وہ پلیٹ فارم کو انجوائے کریں۔ لیکن ٹک ٹاک لائیو میں نہیں چاہتی کہ ہم لوگ وہاں پہ پھنسیں، اس گندگی میں پھنسیں۔ اپنی لائف کو خوش رکھنا، اپنی لائف سٹائل کو بہتر کرنا، اپنے بچوں کے فیوچر کو دیکھنا صرف ایک مرد کے ہاتھ میں نہیں ہوتا، یہ ہمارے ہاتھ میں بھی ہے کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں۔ فل ڈے ہم فون دیکھتے رہیں گے، ڈرامے دیکھتے رہیں گے، اسکرول کرتے رہیں گے ٹک ٹاک کو؟ نہیں، ٹائم بہت زیادہ ہے اس ٹائم آپ لوگوں کے پاس۔ اگر آپ چاہیں تو اس ٹائم سے نا آپ کافی پیسے بھی کما سکتے ہیں۔ صبح ٹائم سے اٹھیں، اپنی لائف سٹائل جو بھی آپ چینل بنانا چاہتے ہیں، ٹیک کا ہو، کوکنگ کا ہو، ولاگنگ کا ہو، جو بھی ہو، پینٹنگ کا ہو، جو آپ لوگوں کو پسند ہے، جو ہنر ہے آپ کے اندر ہے نا، وہ کام آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ میں آپ لوگوں کو یہی کہوں گی، اپنی لک آزمائیں، گھر میں فضول بیٹھ کے کچھ نہیں ہوگا۔ کبھی ادھر بیٹھ گئے، کبھی صوفے پہ بیٹھ گئے، کبھی بیڈ پہ بیٹھ گئے، کام جو ہے وہ میڈ کر کے چلی جاتی ہیں۔ بس ایسے آرام والی زندگی مت کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کا اچھا فیوچر، بلکہ اپنا لائف سٹائل، ہمیں بھی ہوتا ہے کہ یار ہم یہ پرفیوم لیں، اس برانڈ کا سوٹ لیں، اس برانڈ کی شو لیں، ہمارے خود کتنی خواہشات ہوتی ہیں، تو وہ ہم خود بھی پوری کر سکتے ہیں اپنے ہسبینڈ کو بغیر تنگ کیے ہوئے، بغیر ان کو ذلیل کیے ہوئے۔ اتنی ساری باتیں بتانے کے بعد آئی ہوپ آپ لوگوں کو موٹیویشن ملی ہوگی میری ان باتوں سے، تو اس لیے ٹائم منی ہے، اپنا ٹائم ویسٹ مت کریں۔ جیسے ہو، جس طرح کا آپ کو پسند ہے پلیٹ فارم، اس پہ جائیں اور ارننگ کرنے کی کوشش کریں گھر بیٹھ کے۔ تو آپ لوگوں کو شاید میری باتیں بھی اچھی لگی ہوں اور میری ویڈیو بھی ساتھ ساتھ اچھی لگتی ہو، کیونکہ گھر کی کلیننگ بھی ہو رہی تھی، گروسری، ہر چیز۔ منتھ میں ایک دفعہ میں نا ضرور گھر کی ڈیپ کلیننگ کرواتی ہوں، کیونکہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے، اور سر پہ چڑھ کے کرواتی ہوں، کیونکہ میڈ پہ اگر چھوڑ دے نا تو آدھا کام تو آپ سمجھیں کہ بس نہ ہی ہونے کے برابر ہے، ویسے ہی گند ہوتا ہے، ویسی ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ تو یہ چیزیں بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہیں، ویڈیو وغیرہ بھی بن رہی ہوتی ہیں، کام بھی چل رہا ہے، گھر کا کام بھی چل رہا ہے، ارننگ کی بھی کوشش ہو رہی ہے۔ تو اس طرح سے کیا ہوتا ہے کہ آپ لوگ بیزی بھی کافی ہو جاتے ہیں، آپ کا جو ٹائم آپ کو پتہ بھی نہیں لگتا، بچوں پہ بھی دھیان دیں، ہسبینڈ پہ بھی دھیان دیں، گھر پہ بھی دھیان دیں، اور ساتھ ساتھ ارننگ بھی کریں۔